अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, जावेद साहब स्टेप टूवर्ड्स लाइट के साथ व्यूवर्स गुज़िश्ता चंद दिनों में ये निकले कि जो अभी ये हफ़्ता गुज़रा है इसमें तकरीबन 5-6 जवान जो थे वो मोटरसाइकिल के एक्सीडेंट की वजह से इस दुनिया से चल बसे। उनकी शहादत हो गई। और कुछ ही दिन पहले 3-4 दिन पहले हमारे गांव में एक तेज़ रफ्तार मोटर कार ने एक एजड शख्स को मारा बहुत बेदर्दी से और उसकी भी शहादत हो गई। तो पता नहीं ये सिलसिला कब रुकेगा। बार बार इस पे हम वीडियोस भी बना चुके हैं, दूसरे लोग भी इस पे काम कर रहे हैं, लेकिन पता नहीं कि इतने बताने के बावजूद हो, इतने अवेयरनेस लाने के बावजूद हो, दिन ब दिन इन चीज़ों में इजाफ़ा होता जा रहा है। तो कम अज़ कम मेरे अंदाज़े के मुताबिक मैं तो अक्सर कहता हूँ कि इसका जो थोड़ा बहुत अगर इसका कंट्रोल आ सकता है तो सरकार को इसमें इन्वॉल्व होना चाहिए और सरकार इसके लिए कम से कम लाइसेंस के इजरा का ऐलान करे कि जिनके पास लाइसेंस होगा वो सड़क पे आ सकता है। और जो ये टैक्सी हज़रात हैं स्पेशली उनसे भी रिक्वेस्ट है कि ये अच्छा ये साथ साथ ये जो कुछ दिन पहले मर्दान में यार हुसैन से जो एक बारात आ रही थी और उसमें जो दूल्हा बेचारा था वो शहीद हो गया ओवर स्पीडिंग की वजह से, एक बच्चा भी उसके साथ शहीद हुआ था ओवर स्पीडिंग की वजह से। तो इस मज़े का क्या फ़ायदा कि इसमें मज़े के बाद आप तो चले गए, चलो आपको तो शहादत मिल गई, वैसे भी सबको जाना है, आप चले गए, आपको रुतबा मिला, ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो आपके बाद जो वरसा हैं और जो पीछे रह गए, जो आपकी माँ है, जो आपका वालिद साहब है, जो आपके भाई हैं, जो आपके बहन, रिश्तेदार, यार, दोस्त जितने भी हैं, अजीज़ व अक़ारब जितने भी हैं और जो आपसे प्यार करते थे, उनका क्या हाल होगा। तो यार ये टैक्सी हज़रात जितने भी हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है। मुझे वो याद आता है जब हम स्कूल में पढ़ते थे, तो मुझे याद है कि हम जब इस तरह बारात होती तो हम बहुत उसको एंजॉय करते। और जो टैक्सी ड्राइवर जितने भी वो ड्राइवर्स होते हैं उस ज़माने में, तो जो सबसे रिस्की ड्राइविंग करता और ओवर स्पीडिंग में वो ज़्यादा वो मशहूर होता, ओवरटेकिंग करने में, रॉन्ग साइड ओवरटेकिंग करने में और ओवर स्पीडिंग में, तो सबसे पहले उसकी गाड़ी बुक होती। और जो केयर करता, जो ख्याल रखता, तो सबके आखिर में उसकी गाड़ी बुक होती। और मुझे ये भी याद है कि जब हम वो जो ओवर स्पीडिंग करता तो सबसे पहले हम पहुंचने की कोशिश करते, उसके साथ बात करते। और फिर ये भी अजीब बात थी कि हम उसको बताते कि 10 रुपये हम देंगे एक गाड़ी पर, आप ओवरटेक करते जाएं बारात में, और हम मस्ती करेंगे और आप ओवरटेक करते जाएं, हम एक गाड़ी के आपको 10-10 रुपये देंगे। तो व्यूवर्स, चलो हम तो नासमझ थे, कम उम्र थे और अभी भी आज भी इसी तरह हो रहा है। तो ड्राइवर्स को चाहिए कि चंद 100 रुपये की खातिर अपनी ज़िंदगी को दाव पे लगाना और दूसरे लोगों की ज़िंदगी दाव पे लगाना ये घाटे का सौदा है। तो कम से कम ये जो ओनर्स हैं, जो कार ओनर्स हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इनकी जितने ड्राइवर्स के पास गाड़ियां हैं उनसे एक स्टाम्प आप ज़रूर लिखवाते जाएं कि अगर एक तो मुझे पता चला कि अगर आपने ओवर स्पीडिंग की है और रॉन्ग साइड से ओवरटेक किया है तो आप मेरी गाड़ी नहीं चलाएंगे मज़ीद, या अगर कुछ हो गया, कुछ हादसा पेश आया तो उसकी 100% ज़िम्मेदारी जो है आप पे होगी, गाड़ी की ज़िम्मेदारी, या कुछ खुदा न खास्ता जानी नुकसान हो गया तो मैं बिल्कुल रिस्पॉन्सिबल नहीं होऊंगा, इसकी तमाम तर रिस्पॉन्सिबिलिटी आप पे होगी। अभी जो तख्ताबाई में 2 जवान, फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट और 10th का स्टूडेंट हो, अब उसका तो मैंने पूछा नहीं है, ज़्यादा इल्म नहीं है, लेकिन शायद वो भी जवान थे, उन्होंने ओवर स्पीडिंग की होगी। और ये हमारे हथियान में जो वाक़या हुआ है ये तो बिल्कुल ओवर स्पीडिंग, वो जो लड़का था जिन्होंने देखा था वो कह रहे थे कि वो बिल्कुल गाड़ी को जिस तरह रेस कार होती है तो उसी तरह वो लेके आ रहा था और सब लोग देख रहे थे बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड के साथ। और फिर उसने वो जो एजेड शख्स था जो शहीद हो गया वो साइड पे खड़ा था, ऐसा नहीं कि वो चल रहा था, साइड पे खड़ा था और उसको टक्कर मारी और वो शहीद हो गया। और भी 2-3 उसके साथ ज़ख्मी है, वो ख़ुद भी शायद ज़ख्मी है ड्राइवर। तो अब प्रॉब्लम ये है कि ये ऐसे वाक़यात होते क्यों हैं, कि इसलिए होते हैं कि अब ये जो ड्राइवर है इसने जुर्म किया, एक गलती होती है
ویورز ایک غلطی ہوتی ہے، ایک خطا ہوتی ہے، ایک جرم ہے، یعنی اس طرح کرنا یہ جرم ہے، یہ غلطی نہیں ہے، یہ خطا نہیں ہے. تو جو جرم ہے اس کو پھر مجرم کو سزا دینی چاہیے. لیکن پرابلم کیا ہے؟ اب کیا ہوگا؟ اب ایسا ہوگا کہ یہ جو علاقے کے ناظمین صاحبان ہیں یا ایم پی اے یا دوسرے جو بااثر لوگ ہیں وہ پھر وہاں جائیں گے جرگے کی شکل میں، اور پھر ان کے جو بڑے ہیں وہ چھوٹوں کو، جوانوں کو سمجھائیں گے کہ بس یار وہ آ گئے اور جرگہ کیا، وہ بھی آئے تھے اور چلو انہوں نے معافی بھی مانگ لی اور اس طرح ہم معاف کرتے ہیں. تو اگر ان کو سزا ملے تو ان کا میرے خیال میں ان کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، ان کو تھوڑی سی سزا ضرور دینی چاہیے. اور سزا پیسہ نہیں ہے، کیونکہ پیسہ، یہ جو مستی ہے یہ تو پیسوں کی وجہ سے ہے. ان کے اندر جو یہ مستی جو باہر نکل آ رہی ہے، اٹ از بیکاز آف دا منی. کیونکہ پیسہ، یہ بہت سارے جوان، عہدہ، بندوق، یہ چیزیں انسان میں تکبر لے کے آتا ہے، اور وہ یہ اس طرح کی مستیاں وہ ضرور کرتا جائے گا. تو مطلب وہ جرمانے سے اس کو کچھ نہیں ہوگا. وہ تو چند لاکھ روپے، اگر جرگے نے فیصلہ کیا کہ یہ چند لاکھ روپے دے دیں گے اور یہ اس کے لیے وہ تو کچھ بھی نہیں ہے، وہ مزید اس طرح کرتا جائے گا. تو سزا ایسی ہونی چاہیے کہ آئندہ کچھ لوگ ڈر جائیں. پرابلم یہ ہے کہ میرے ملک میں سزا کا تصور نہیں ہے، اس لیے لاقانونیت ہے. یہ جو لوگ بندوق اٹھاتے ہیں، یہ جو لوگ خود اپنا بدلہ لیتے ہیں، تو یہ ان کو انصاف نہیں ملتا، اس لیے یہ لوگ جو ہے یہ قانون کو خود ہاتھ میں لینے پر مجبور ہو جاتے ہیں. تو اگر ان چیزوں پہ تھوڑا سا فوکس ہو جائے، اسپیشلی لائسنس پہ اور اوور سپیڈنگ پہ. میں تو اکثر کہتا ہوں وہ شاید پاسبل نہ بھی ہو، وہ اس طرح کے یہ جو بائک ہے، بائک پہ لوگ لاہور تو نہیں جاتے، نہ کراچی جاتے ہیں. بائک پہ تو لوگ لوکل یہاں سے وہاں کلومیٹر، 2 کلومیٹر، 3-4 کلومیٹر، تو کاش اس کا سپیڈ 30 تک وہ رکھ لیتے اور 30 سے یہ آگے نہ جاتا. تو یہ جو جوان ہے، جو اسپیشلی خاص طور پر جو جوان طبقہ ہے، جوان طبقہ اس طرح کی مستیاں بہت کرتے ہیں، اور جوان طبقہ اس کو اس لیے ارینج کرتے ہیں کہ اس میں سپیڈ ہے، یہ 100 تک جا سکتا ہے. تو کاش یہ جو کمپنی والے ہیں اس میں اس کی جو سپیڈ ہے وہ لمٹ سپیڈ اس میں میکسیمم 30 سپیڈ رکھتے، تو میرے خیال میں پھر معمر شخص ان کو خریدتے، جن کو ضرورت ہوتی وہ خریدتے، اور 2-3-4 کلومیٹر کا فاصلہ وہ آرام سے طے کرتے. ہاں، اگر کسی جگہ پہ وہ 15 منٹ میں اس کو پہنچنا تھا تو آدھا گھنٹہ پہلے نکل جائے، آدھے گھنٹے میں وہ پہنچتا تھا تو گھنٹہ پہلے نکل جاتا. لیکن ایکسیڈنٹ کا جو ریشو ہے، جو قیمتی جانیں ہیں، وہ کم، ان کا ضیاع کم ہو جاتا. تو ویورز، یہ چند باتیں آپ سے شیئر کرنی تھی. تو ریکویسٹ ہے جوانوں سے، اور جتنے بھی لوگ ہیں، جوان ہیں، معمر ہیں، بچے ہیں، کہ یار آپ کی جان بہت قیمتی ہے، سب سے قیمتی چیز آپ کی جان ہے. اور اتنے سے چھوٹے سے مزے کے بدلے میں مطلب آپ اتنی لمبی جو عمر آپ کے سامنے پڑی ہے، یہ جو لمبی زندگی پڑی ہے، اتنی خوبصورت جو زندگی پڑی ہے، اس کو اتنی آسانی سے مت گوانا. تھینک یو ویورز فار واچنگ the video.